खबरें आ रही हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर जमील अहमद साहब। उनसे हम मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल न्यूज़ हमारे पास आ रही है उस पर उनका कमेंट लेंगे। अस्सलाम वालेकुम जमील साहब। वालेकुम अस्सलाम, सर सुबह बखैर। आपको भी सुबह बखैर। सबसे पहले इसी खबर से अगर शुरुआत करते हैं, मोदी हुकूमत जिस तरह कि आपने देखा कि बीजेपी का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग एलिमेंट रहता है वो हिंदुइज़्म और ख़ास तौर पर रेडिकल हिंदुइज़्म, उससे रिलेटेड जितने रिचुअल्स हैं, चार धाम की यात्राएं हैं, एट्सेट्रा एट्सेट्रा, उसको बहुत प्रमोट करते हैं। डू यू थिंक दिस विल हैव पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस, या लोग एक्सपेक्ट ही करते हैं कि इतनी बड़ी अगर एक रिलीजियस गेट टुगेदर हो रही है तो उसमें इस किस्म का इंसिडेंट होगा ही? नहीं, दुनिया में बड़े बड़े गैदरिंग होती हैं जी और उसको अगर सही मैनेज किया जाता है तो उसमें स्टम्पेड नहीं होती है। जी ये क्या बात है कि इंडिया में कोई मेला नहीं है जिसमें कि स्टम्पेड ना हुई हो। पहले मैं थोड़ा सा आपके नाज़रीन के लिए 30-40 सेकंड में बताता चलूं जी कि ये महामेला जो है ये बहुत सारे इनके रिलीजियस लीडर्स और एस्ट्रोलॉजिस्ट बैठ के इसकी डेट और टाइम को डिसाइड करते हैं जी और ये कॉन्स्टेलेशंस की एक जो झुरमुट, जिस सितारों के झुरमुट का एक खास अंदाज होता है जो 144 सालों में आता है जी और रिलीजियसली उसको समझा जाता है कि ये महामेला ये बिल्कुल एक डुबकी से इंसान को दोबारा पाक साफ बिल्कुल पवित्रा बना देता है। जी तो ये बिल्कुल रिलीजियस बिलीफ है उनका और हर रिलीजन के मानने वालों की अपनी एक फेथ होता है और उसकी कदर करनी चाहिए। लेकिन बिल्कुल रहा मैनेजमेंट की बात, तो मैनेजमेंट में तो ज़ाहिर है कोताही है। जहाँ कुछ अगर ये आ जाए, लोगों में रेडिकलिज्म आ जाए और रेडिकलिज्म के ज़रिए मैनेजमेंट शुरू करे तो उसमें तो प्रॉब्लम होगी और उस प्रॉब्लम में कोई ऐसा नहीं इवेंट आया है कि जिसमें लोग जाँ बहक ना हुए हों। बिल्कुल इस दफ़ा रिपोर्ट पुलिस के मुताबिक 90 के करीब लोग इस वक्त जख्मी हैं और तकरीबन 40 के करीब इस वक्त जाँ बहक। और बिल्कुल जाहिर है स्टम्पीड में ज़्यादा लोगों की कैजुअल्टीज हॉस्पिटल सील कर दिए गए। देखिए ना, आपने मोदी गवर्नमेंट की बात की, जहां रेडिकलिज्म आ जाए वहां योगी जो उनके चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने कोई बताने से इनकार कर दिया। हॉस्पिटल जर्नलिस्ट जो है उनके लिए सील कर दिया गया कि वहां नहीं जा सकते हैं कि सही अंदाजा हो सके कि कितनी कैजुअल्टीज हुई हैं। तो बिल्कुल। मैं दोबारा यही बात करूंगा कि जहां रेडिकलिज्म के जरिए आप मैनेजमेंट करेंगे तो वहां ऐसे हालात होंगे। सर और 1954 दूसरा में ये कि जैसे आपने 800 खुद लोग। कहा कि गुड गवर्नेंस का तो तकाजा है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन हो, लेकिन अक्सर देखा ये गया है कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में अगर इस तरह का कोई सानेहा होता है तो हुकूमत फौरी तौर पे ये कोशिश करती है कि उसकी जो ग्रेविटी है, उसकी जो इंटेंसिटी है, उसको कम रिपोर्ट किया जाए। खैर जी, दूसरी खबरों की तरफ आते हैं। हमने देखा कि यूएस क्रैश ऑफ द सेंचुरी कहा जा रहा है। हाल ही में जो ब्लैक हॉक ने कोलाइड किया है एक जेट लैंडिंग, पैसेंजर जेट लैंडिंग से एट द रीगन नेशनल एयरपोर्ट। जमील साहब, इस पे भी मैं चाहूँगी कि आपका कमेंट हो। 60 के करीब लोगों के हलाक होने की खबर आ रही है, कोई सर्वाइवर नहीं है, इसमें रशियन स्केटर्स भी शामिल हैं। और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर इसमें यह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने इसका फौरी तौर पे जो इल्ज़ाम दिया है, ब्लेम किया है, वो डिवर्सिटी हायरिंग को किया है। इसके साथ साथ इसका कोई सबूत नहीं है कि इसमें डाइवर्सिटी हायरिंग का कोई नामो निशान था, और इसके साथ साथ एफएए के नए चीफ का भी उन्होंने ऐलान कर दिया। किस तरह देखते हैं स्टेटमेंट को आप? देखिए, इसको पोलिटिसाइज तो किया जा रहा है इस जी हादसे को और जी उसमें एविडेंस के साथ सपोर्ट नहीं किया गया है और यही क्रिटिसिज्म आ रही है वहाँ के तमाम मीडिया में भी कि इसको जो प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से दलाइल दिए गए हैं इस हादसे के, उसको जी पोलिटिसाइज किया गया है और उन दलाइल में कोई उसमें सबूत नहीं दिए गए हैं। रहा सवाल ये कि खबरें ये आ रही हैं कि कंट्रोल टावर में जितने अफराद की तादाद होनी चाहिए उससे कम है और जी उसकी वजह से ये है कि शॉर्टेज। और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि यहाँ डाइवर्सिटी यानी कि लोगों को गलत अंदाज में भर्ती कर लिया गया, इसलिए ये हादसा पेश आया है। तो आई थिंक स्ट्रेचिंग द इमेजिनेशन, आई थिंक लिटिल टू मच। लेकिन सर, ये नॉट बहरहाल जस्ट स्ट्रेचिंग द इमेजिनेशंस, ऐसा लग रहा है कि वो अभी तक कैंपेनिंग मोड से बाहर नहीं आए हैं। हर चीज़ में इमिग्रेंट्स को या डिवर्सिटी को या इस तरह जो जो मिक्स है, जो अमेरिकन सोसाइटी का मिक्स समझा जाता है, उसको बार बार ब्लेम करना, अगेन दिस इज पॉइंटिंग टू अ वेरी रेडिकल स्कूल ऑफ थॉट। बेशक देखें, जब जहाँ फार राइट अप्रोच के तहत हुकूमत की जाए तो वहाँ इस किस्म का एलिमेंट बरकरार रहता है, पोस्ट इलेक्शन, प्री इलेक्शन, ड्यूरिंग इलेक्शन। तो वही सिलसिला जारी है। ये टेम्परेचर बरकरार रखने की कोशिश की जाएगी। जी आप यूरोप में भी देख लें, जहाँ फार
رائٹ کی حکومتیں آتی جا رہی ہیں، بتدریج آتی جا رہی جی ہیں، تو وہاں اسی قسم کا ایک آپ شاخسانہ دیکھیں گے کہ وہ اپنے ووٹر سپورٹرز اور فار رائٹ کے جو ہم نوا ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے آپ مودی کی بات کر لیں، مودی جو ہے وہ اپنے ہم نوا اور ووٹر سپورٹرز کو ساتھ رکھنے کے لیے اسپتال کے دروازے سیل کر دیتے Sir, ہیں، I مطلب would ان کے like to اوپر draw your attention to another matter. Again, staying with President Trump for a moment. جیسے کہ شروع میں جب سیز فائر کی خبریں آئیں غزہ سے اور اسرائیل نے حماس کے ساتھ یہ ٹروس فارمولیٹ کیا، اس کا کریڈٹ لینے کی کوشش کی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے، لیکن اس کے بعد ہی گاٹ انٹو فردر سوپ بائی کالنگ ان اسٹیٹمنٹس جہاں انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ فوری طور پہ حل ہو سکتا ہے. باقی ممالک کو ایک طرح سے انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ 10 لاکھ، آپ 5 لاکھ، آپ 50,000 اگر فلسطینینز کو اپنے ملک میں پناہ دے دیں تو اسرائیل کا اور غزہ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اینڈ پیپل ہیڈ اے ویری اسٹرانگ ریئیکشن ٹو اٹ. اس وقت جو آن گراؤنڈ سیز فائر کی سچویشن ہے جس میں تقریباً 5 لاکھ فلسطینینز واپس آئے ہیں ناردرن غزہ میں، اور ان دا لائٹ آف دیز اسٹیٹمنٹس کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اسرائیل اور غزہ سچویشن کو بدلتے ہوئے؟ دیکھیں اس کے 3-4 پیرا ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ پچھلے 1.5 سال کے بیانات دیکھ لیں کشنر کے، ڈونلڈ ٹرمپ کے اور الیکشن کے دوران کیمپین کو دیکھ لیں تو بڑی، اگر آپ ان ساروں کو ملا کے سیاق و سباق کے ساتھ بات کریں تو شروع سے ان کا یہی تھا کہ ان کو فلسطینیوں کو دھکا دے کے سارا میں بھیج دیا جائے، سینائی ڈیزرٹ میں بھیج دیا جائے، اور اس کے لیے شروع میں ہی نومبر دسمبر 23 میں ہی کوشش کی گئی کہ ایجپٹ مان جائے اور کوئی تقریباً 1 ملین 1.5 ملین کے قریب فلسطینیوں کو سہارا میں، اس میں سینائی میں جگہ جی دے دی جائے تاکہ وہ وہاں بسا دیے جائیں. یہ سیکنڈ ایفرٹ ہے اس وقت جو کی جا رہی ہے، جس میں کہ عمان سے اور ایجپٹ سے خاص طور پہ کہا گیا، اور آپ نے دیکھا کہ ان کی امداد بھی بند نہیں کی گئی جب تمام امداد کی جب کو سیل کیا گیا. تو یہ سلسلہ، اور اس میں اگر اور بیانات کو بھی آپ ملا کر اس کو تجزیہ کریں تو جی آپ کو اندازہ ہوگا کہ اصل مقصد تو یہی ہے کہ جو سیٹلمنٹ کا سلسلہ بڑھاوا دینا چاہتے ہیں جیسے ویسٹ بینک میں ہے، وہی ماحول اب غزہ میں پیدا کرنا بالکل چاہتے صحیح. ہیں. سر اور آخری اس میں مجھے اسٹوری کے اوپر آپ کا کامنٹ چاہوں گی. روانڈن بیکڈ جو M23 ریبلز ہیں انہوں نے خاطر خواہ کامیابی حاصل کر لی ہے کانگو میں. وہاں صورتحال بتدریج بری ہے، ایمبسی سے لے کے ایئرپورٹ پہ حملہ آور بھی ہوئے ہیں، قابض بھی ہو چکے ہیں. واٹ از ہیپننگ ان کانگو؟ نہیں، کانگو تو پہلے بھی دیکھیں، یہ وہاں ٹرائبل مسئلہ بھی ہے، اور وہاں اس کے ساتھ ساتھ جو گرد و نواح کے ممالک اور فرانس اور اس کے مد مقابل باقی جو پس پردہ ممالک ہیں وہ بھی ان کو ہتھیار پرووائڈ کر رہے ہیں دونوں سائڈ کو. جی اصل معاملہ شروع ہوا تھا یہ ٹرائبل معاملات سے، اور کانگو تو کافی عرصہ تک اس میں اس لپیٹ میں رہا، اور ابھی یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے، کیونکہ پھر دوبارہ اپوزیشن گروپ وہ اس کو کوشش کرے گا ڈسلوج کرنے کے لیے. اور جو سپورٹ دی جا رہی ہے خاص طور پر چند ممالک کی طرف سے، جب تک کہ اس سپورٹ میں کمی نہیں آئے گی، ہمارے 120 کے قریب پاکستانیوں کو انہوں نے فوری طور پر ایویکویٹ کیا ہے، جو کہ ایک خوش آئین بات ہے اور اس کی بھی ہمیں ستائش کرنی بالکل چاہیے. صحیح. لیکن بہرحال یہ ڈی اسٹیبلائزیشن چاہے لیبیا ہو گیا، بالکل کانگو ہو صورتحال گیا. اس وقت کشیدہ ہے. مزید ٹریول ایڈوائزریز ہیں. بہت بہت شکریہ. ایمبیسڈر جمیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور صبح ہم نے آج شروعات کی